FATF का पाकिस्तान को जून तक ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला। पाकिस्तान को जून तक अहदाफ हासिल करने का वक्त दिया गया है। FATF इजलास में मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ पाकिस्तान के तेज इकदाम का एतराफ। कहा गया 27 में से 26 निकात पर पाकिस्तान ने काम कर लिया। FATF पाकिस्तान की हौसला अफजाई करता है। आइंदा पाकिस्तान की कारकर्दगी का जायजा जून में लिया जाएगा। पेशावर के तारीखी किस्सा ख्वानी बाजार की मस्जिद में खुदकुश हमले में 56 नमाजियों की शहादत के बाद शहर की फजा सोगवार। गुज़श्ता रोज़ नमाज जुम्मा के दौरान खुदकुश हमले में 194 नमाजी जख्मी हुए। शहीद होने वालों में इमाम मस्जिद और 2 पुलिस एहलकार भी शामिल थे। पुलिस के मुताबिक हमलावर ने पहले ड्यूटी पर मौजूद एहलकारों पर गोलियां चलाईं, फिर मस्जिद में घुसकर खुद को धमाके से उड़ा लिया। हमले में 5 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया। वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, धमाका साजिश के तहत पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश है। गैर मुल्की क़ुव्वतें पाकिस्तान का अमन ख़राब करना चाहती हैं। 2 एहलकारों की नमाज जनाजा पुलिस लाइन और 18 नमाजियों की गुवाहाटी गेट में अदा की गई। पेशावर खुदकुश हमले के लिए दहशतगर्द कहां से आए, तमाम मालूमात मिल गई। पूरी ताकत के साथ दहशतगर्दों का पीछा कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। कहा, ज़ाती तौर पर ऑपरेशंस की निगरानी कर रहा हूँ, इदारों के साथ राब्ते में हूँ। धमाके की मजम्मत और मुतासरीन के अहल खाना से इजहार ताज़ियत भी किया। जख्मियों की जल्द सेहत याबी की दुआएं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मुतासरीन के अहल खाना से मुलाकात की हिदायत। मुल्क में कोरोना के मजीद 10 मरीज इंतकाल कर गए। NCOC के मुताबिक अब तक कोरोना से अमवात की तादाद 30,258 हो गई। गुज़श्ता रोज 37,758 कोरोना टेस्ट किए गए। 796 मरीजों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। मस्बत केसेस की शरह 2.10% रही। बॉल ऑफ द सेंचुरी का खालिक चला गया। हरीफों की विकेटें उड़ाने वाले स्पिन के जादूगर अलविदा। ऑस्ट्रेलिया के लेजेंड क्रिकेटर शेन बॉन्ड का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। शेन बॉन्ड की उम्र 52 बरस थी। इंतकाल थाईलैंड में हुआ। मायाना स्पिनर ने ऑस्ट्रेलिया की जानिब से 145 टेस्ट मैचेस में 708 विकेटें हासिल की। 1992 से 2007 तक ऑस्ट्रेलिया की नुमाइंदगी की। ऑस्ट्रेलिया को लातादाद कामयाबियां दिलवाई। शेन बॉन्ड ने क्रिकेट के कई आलमी रिकॉर्ड अपने नाम किए। शेन बॉन्ड के इंतकाल पर दुनियाई क्रिकेटर गम से निढाल। इमरान खान इस्तीफा दे दे वरना भागने की जगह भी नहीं मिलेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी की तीर अंदाजी। कहा, अवाम की ताकत देकर कठपुतली बौखला चुका। टांगे कांप रही हैं। बनी गाला से चीखें आ रही हैं। नालायक, नाअहल और नाकाम वजीर आजम के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। पीछे हटने वाले नहीं। कठपुतली ने समझा था कि कोई उसका मुकाबला नहीं करेगा। बिलावल की क़यादत में जियालों का काफिला साहिवाल पहुंच गया। चाइना का भुट्टो भी बिलावल से बेहतर होगा। PTI रहनुमा अली जैदी ने भी तंज का तीर चला दिया। बोले, बिलावल भुट्टो नहीं जरदारी है। सबसे बड़ी साजिश का नाम जरदारी है। वफाकी वजीर ने कहा, पूरी कुव्वत से कराची में दाखिल होंगे, उसके बाद बताऊंगा क्या करना है। टंडो मोहम्मद खान ने हुकूक सिंध रैली से खिताब में कहा, हम मजलूम हैं लेकिन मजलूमियत को कमजोरी ना समझना। तेजी से बदलती सियासी सूरत हाल। वतन वापसी के लिए जहांगीर तरीन की फ्लाइट तैयार। 2 से 3 रोज में वापसी का इम्कान। जराए का दावा है, तरीन ग्रुप के अक्सरियत अदम एतमाद की हामी है। नून लीग के मुनहरिफ रुकने असम्बली जलील शरफपूरी कहते हैं, उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई तो मुखालफत करूंगा। शहबाज शरीफ इस्तीफा मांगेंगे तो दे दूंगा। नवाज शरीफ को वतन वापसी आकर अदालतों का सामना करना चाहिए। इमरान खान पसंदीदा लीडर हैं, उनको आइंदा इंतखाबात में भारी अक्सरियत मिलनी चाहिए। बिल्कुल पूरे हो गए, क्यों नहीं पूरे होंगे। बस अब हमें पहुंचाना है मैंने इसको वहाँ,
اور اس میں آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ لانگ مارچ میں بہت سارے لوگ ہیں، تو ان کو کالیں ہم کر رہے ہیں کالیں تاکہ ہمارے ایم این ایز پہنچ گئے، لانگ مارچ سے پہنچیں. پیپلز پارٹی کی سینیٹر شہری رحمان کا تحریک عدم اعتماد کے لیے نمبرز پورے ہونے کا دعویٰ. کہتی ہیں اب اراکین کو اسلام آباد لانا ہے. عمران خان تو گئے، حکومت کے دن پورے ہو گئے، خود چلے جائیں ورنہ دمادم مست قلندر ہوگا. فی الحال اسپیکر نے ہی وزیر اعظم کے خلاف تحریک لانے کا فیصلہ ہوا ہے. پیپلز پارٹی کا عوامی مارچ کا رخ ڈی چوک کی طرف موڑنے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی فیض آباد کے بجائے ڈی چوک پر پڑاؤ ڈالے گی. پیپلز پارٹی نے چیف کمشنر اسلام آباد کو خط لکھ کر ڈی چوک پر جلسے کی اجازت مانگ لی. عمران خان تنہا ہیں، کرپشن کے خلاف جنگ میں ادارے رکاوٹ ہیں. تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے کرپشن کے خلاف جنگ میں ناکامی کا اعتراف کر لیا. کہا چوروں پر اس مضبوطی سے گرفت نہیں ڈال سکے جیسے ڈالنی چاہیے تھی. عمران خان لڑ رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں. تلہار میں حقوق سندھ مارچ سے خطاب میں کہا شاباش ملتان والوں، بلاول اور زرداری کو مسترد کر دیا. سندھ کے لوگ مسیحا کی تلاش میں ہیں جو انہیں عذاب سے نکالے. تاریخ میں مجبور لوگوں کو کبھی یاد نہیں رکھا جاتا. خان صاحب کو بہادری کے فیصلے کر جائیں گے، اچھے فیصلے کر جائیں گے، تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے. سارے کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے، گورنمنٹ بھی کہتے ہیں نیوٹرل ہے، اپوزیشن بھی کہتے ہیں نیوٹرل ہے. لیکن نیوٹرل اسٹیبلشمنٹ ہو تو بہت کچھ ہو جاتا ہے. اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو تو بہت کچھ ہو جاتا ہے. وزیر اعظم عمران خان کے سابق ترجمان ندیم افضل چند کا ARY نیوز کو تہلکہ خیز انٹرویو. کہا خان صاحب بہادری سے فیصلے کر گئے تو لوگ یاد رکھیں گے. دولت مند اور تگڑے لوگ وزیر اعظم کے قریب ہیں. کابینہ اور پارٹی میں فاصلہ ہے. سرمایہ دار تک پالیسی سازی میں شامل ہو گئے ہیں. درباری انگریزی نہیں آتی اس لیے ساتھ نہیں چل سکا. ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ نیوز ڈائریکٹرز نے پیکا آرڈیننس کو مسترد کر دیا. احمد نے کہا پیکا آرڈیننس کا مقصد میڈیا کے ساتھ عوام کی آزادی غصب کرنا ہے. یہ آئین کی بنیادی روح کے بھی خلاف ہے. حکومت سے مطالبہ ہے کہ پیکا آرڈیننس کو فوری غیر مشروط واپس لیا جائے. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہے. کسی بھی خبر کی تفصیل جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ ARYnews.tv. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.